आदाब नाजरीन, स्पीड न्यूज के साथ मैं हूं मुनज़्ज़ा शाह। नजर डालते हैं सबसे पहले कश्मीर की खबरों पर। सांबा में बैनुल-अक़वामी सरहद पर 3 पाकिस्तानी स्मगलर हलाक। स्मगलर की बड़ी कोशिश को नाकाम बनाया गया है। स्मगलरों के कब्जे से मंशियात, असलहा, गोला बारूद और पाकिस्तानी करेंसी बरामद हुई है। बीएसएफ जम्मू के आईजी डी.के. बोरा ने कहा कि बीएसएफ हमा वक्त सरहद पर चौकस है। जम्मू में फोर्सेस ने 1 साल के अरसे में लगभग 79 किलोग्राम हेरोइन जब्त की है। 4 दरअंदाजों को गिरफ्तार किया गया है जबकि 9 को ढेर किया गया। बारामूला पुलिस की मंशियात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। 2 अफराद को गिरफ्तार करके 9 किलोग्राम हेरोइन बरामद किया गया है। सरहद पार से स्मगल की गई है मंशियात। मजीद गिरफ्तारियों मुतवक्के। पामपुर पुलिस ने नाके के दौरान 3 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार किया। मुलजिमीन के कब्जे से 5 किलोग्राम चरस जब्त किया गया। एक गाड़ी को भी जब्त किया गया। पुलिस के मुताबिक ये तीनों अफराद मंशियात को लेकर कहीं जा रहे थे। हदबंदी कमीशन के ड्राफ्ट मुसव्विदा के खिलाफ मागाम में एहतजाज किया गया। मागाम को असेंबली का दर्जा वापस बहाल करने का मुतालबा किया गया। भदरवा में लोगों का मिला जुला रद्द-ए-अमल। डोडा में हदबंदी कमीशन की अबूरी सिफारिशात को लेकर लोगों का मिला जुला रद्द-ए-अमल। कमीशन की सिफारिशात में डोडा हल्के में एक निशिस्त का इजाफा किया गया है। एक तबके ने तजावीज को नाकाबिल कबूल करार दिया, दूसरे तबके ने तजवीज को खुशाइन कदम करार दिया। कांग्रेस ने JKPSC और SSB में मुश्तहिर पोस्टों को वापस लेने की मजम्मत की है। कांग्रेस के सीनियर लीडर सुमित मोगत्रा ने का बयान दिया है, हुकूमत के पास बढ़ती बेरोजगारी से निपटने के लिए कोई वाज़ेह मंसूबा नहीं है। मोगत्रा ने कहा कि एक तरफ भर्ती के लिए खाली असामियों का इश्तिहार दिया जाता है और फिर अचानक वापस लिया जाता है। मोगत्रा ने कहा कि LG इंतजामिया को अपने फैसले पर नजरसानी करनी चाहिए। गुन इब्राहिम सिंहपुरा पटन में आवारा कुत्तों का हमला, एक 12 साला बच्चे की मौत। लोगों ने किया एहतजाज, गंदगी हटाने की मांग। कहा इलाके में बड़ी तादाद में डाले जा रहे हैं आवारा कुत्ते। मकामी लोगों का कहना था कि बच्चे के लापता होने के बाद उसकी लाश मकामी नदी से बरामद हुई। एहतजाजियों ने हुकाम पर मोहल्ले से कचरा उठाने में नाकामी और लापरवाही का इल्जाम लगाया। पुलिस ने इस वाक़े को लेकर तहक़ीक़ात शुरू कर दी है। जिला राजौरी में हुई इंसानियत शर्मसार, भाई के हाथों अपने सगे भाई का कत्ल। महलू का बेटा भी शदीद जख्मी। पुलिस ने केस दर्ज करके शुरू कर दी है तहक़ीक़ात। वादी में दूध की मांग कम होने से डेयरी फार्मिंग सनत पर काफी मनफी असरात। जिला पुलवामा में सनत से जुड़े अफराद माली मुश्किलात से दो चार। कहा सनत को बचाने के लिए नहीं हो रहे हैं इक़दामात। डेयरी फार्मिंग सनत से जुड़े अफराद का कहना है कि बाजार में पाउडर और लिफाफा दूध की वजह से सनत ज़वाल पजीर हो रही है। उनका कहना है कि मुतल्लिका हुकाम इस सनत को बचाने के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से उन्हें भारी माली नुकसान का सामना है। वहीं लेह के फ्यांग नामी गांव में अचानक मकान मुनहदम होने का वाकया पेश आया। मोहम्मद अब्बास नामी शख्स का मकान मुकम्मल तौर पर मुनहदम हो गया। इस वाकये में मियाँ बीवी और बच्चे मौज़ाती तौर पर बच गए हैं। इंतजामिया ने मुतासरा खानदान की मदद की अपील की। भदरवा के प्रानव इलाके में आग में 2 दुकानें मुकम्मल तौर पर जल गईं। 2 घंटे की कोशिश के बाद आग पर काबू पा लिया गया। आशिक हुसैन और इनायतुल्लाह शेख की 2 दुकानें जल गईं। अभी तक आग लगने की वजह नहीं मालूम हो सकी है। जम्मू में यकजहती और कारवाने अमन के उन्वान से सेमिनार का इनेकाद किया गया। JK पीपल्स जस्टिस फ्रंट ने सेमिनार का इनेकाद किया। समाजी और सियासी कारकुनों के नुमाइंदों ने शिरकत की। इत्तेहाद, अमन, भाईचारे पर मुकर्रिरीन ने इजहार ख्याल किया। तालीम और सकाफती हम आहंगी के किरदार पर जोर दिया। बांडीपुरा के सरहदी इलाके गुरेज में बर्फबारी हुई। मकामी लोगों के मुताबिक बार बार होने वाली इस बर्फबारी की वजह से बांडीपुरा गुरेज सड़क से बर्फ हटाने का काम मुतासिर हो रहा है। डायरेक्टर एग्रीकल्चर कश्मीर चौधरी मोहम्मद इकबाल ने बांडीपुरा के संभल और वटपुरा इलाके का दौरा किया।
فارموں میں تیار کی جا رہی سبزیوں کی پنیری کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر نے کہا، ترقی پسند کسانوں کی زیادہ سے زیادہ تعداد سامنے آئے گی تو وہ دن دور نہیں جب کشمیر سے ملک کے باقی حصوں کو سبزی سپلائی کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ سبزی کاشت کرنے کے معاملے میں یہاں کے کسان کافی محنت کر رہے ہیں۔ پونچھ کے مذہبی رہنما 2 سالوں سے بند پڑے تعلیمی اداروں کو کھولنے کی مانگ کر رہے ہیں۔ مدرسہ ضیاء العلوم کے محتمم مولانا سعید حبیب نے LG سے اپیل کی کہ تعلیمی اداروں کو جلد سے جلد کھولا جائے۔ سامبا کے رپنے والے 35 سالہ سنیل ورما کی کٹھوا کی ہیرا نگر پولیس کی حراست میں موت ہو گئی ہے۔ سنیل کے رشتہ داروں نے جموں پٹھانکوٹ قومی شاہراہ پر اس کی موت کے خلاف احتجاج کیا اور پولیس پر سنیل کو جان سے مارنے کا الزام لگایا۔ پچھلے دنوں ہیرا نگر پولیس نے 11 گرام ہیروئن کے ساتھ سنیل کو گرفتار کیا تھا اور اسے پولیس اسٹیشن ہیرا نگر میں رکھا گیا تھا۔ پولیس اسے GMC کٹھوا لے گئی۔ ڈاکٹروں نے سنیل کو مردہ قرار دیا۔ بھلیسا کے سرنگا بدھار میں ایمبولینس کی عدم دستیابی کے باعث ایک حاملہ خاتون کو 15 کلومیٹر سے زیادہ کا فاصلہ طے کر کے قریبی PHC سینٹر پہنچایا گیا۔ لوگوں نے کندھوں پر اٹھا کر حاملہ خاتون کا ہیلتھ سینٹر پہنچایا۔ علاقے میں صرف ایک نجی ایمبولینس کی سروس دستیاب ہے۔ حکومت کی طرف سے منظور شدہ ایمبولینس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے۔ لوگوں نے ایمبولینس کی عدم دستیابی پر انتظامیہ اور حکومت پر تنقید کا نشانہ بنایا۔ بانڈی پورہ کے اہم شریف اور آیت مولا علاقوں میں بندروں نے مقامی آبادی کو کافی عرصے سے پریشان کر رکھا ہے۔ مقامی لوگوں کے مطابق بندروں کے بڑے بڑے جھنڈ اب گھروں میں گھس کر گھریلو اشیاء کو تہس نہس کر رہے ہیں۔ اہم شریف علاقے میں واقع حضرت شیخ حمزہ مخدوم رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت گاہ کے امام و خطیب مولوی نذیر احمد نے وائلڈ لائف محکمے اور ضلع انتظامیہ بانڈی پورہ سے اپیل کی ہے کہ وہ اس اہم معاملے میں کوئی سنجیدہ قدم اٹھائے۔ کانگریس لیڈر پروفیسر اسماعیل آشنا نے آج ملنگام، کوئل اور دیگر دیہات کا دورہ کیا۔ پارٹی بیان کے مطابق دورے کے دوران درجنوں افراد نے پروفیسر اسماعیل آشنا کی موجودگی میں کانگریس میں شمولیت اختیار کی۔ پونچھ کے نیشنل ہاکی کوچ اور سابق ریفری شام لال شرما کو ان کی 4تھی برسی پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ اس سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا جس میں بڑی تعداد میں ہاکی اور دیگر کھیلوں سے وابستہ کھلاڑیوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر شام لال شرما کی خدمات کو یاد کیا گیا۔ ڈائریکٹر ایگریکلچر کشمیر چودھری محمد اقبال کا کہنا ہے کہ اگر ترقی پسند کسانوں کی زیادہ سے زیادہ تعداد سامنے آئے گی تو وہ دن دور نہیں جب کشمیر سے ملک کے باقی حصوں کو سبزی سپلائی کیا جائے گا۔ ضلع مجسٹریٹ شوپیاں سچن کمار ویشیا نے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ شوپیاں مشتاق احمد سمنانی کے ساتھ ضلع اسپتال شوپیاں کا اچانک دورہ کیا اور اسپتال کے مختلف حصوں کا معائنہ بھی کیا۔ مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کا جائزہ بھی لیا گیا۔ معائنے کے دوران ایک ڈاکٹر اور 6 پیرامیڈیکل سٹاف کو ڈیوٹی سے غیر حاضر پایا گیا۔ انہوں نے اس سلسلے میں کارروائی کا حکم دیا اور متنبہ کیا کہ ملازمین کی جانب سے فرائض میں کوتاہی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ صفائی کرمچاری یونین پونچھ نے LG انتظامیہ سے مانگ کی ہے کہ پونچھ میونسپل کونسل میں صفائی کرمچاریوں کی تعداد بڑھائی جائے تاکہ بہتر ڈھنگ سے صفائی کا کام انجام دیا جا سکے اور شہر کو صاف ستھرا رکھا جا سکے۔ کنگم ڈارا پٹن میں ٹرانسفارمروں کی عدم دستیابی اور بجلی کے بحران سے پیدا شدہ مشکلات کو دیکھتے ہوئے DDC ممبر کنزر نذیر احمد شیخ نے اپنے فنڈ میں اس علاقے کو 2 ٹرانسفارمر الگ الگ مقامات پر نصب کروائے۔ لوگوں نے DDC ممبر کنزر کا شکریہ ادا کیا۔ ضلع پونچھ کے کھناٹا ٹاپ میں محکمہ جل شکتی کی جانب سے پانی سپلائی کی نئی اسکیم شروع کیے جانے سے لوگ خوش ہیں۔ لوگوں نے اس کے لیے محکمے کا شکریہ ادا کیا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ نل سے پانی فراہم ہونے پر انہیں اب کافی سہولت ہوگی۔ انہیں دور دراز سے پانی لانا پڑ رہا تھا۔ راجوری میں یوم نوشہرہ شاندار طریقے سے منایا گیا۔ نوشہرہ کے جدوناتھ پارک میں جنرل آفیسر کمانڈر نوشہرہ بریگیڈ اور مختلف یونٹوں کے کمانڈنگ
عہدیداران کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پاکستان کے خلاف جنگ میں شہید ہوئے تمام شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا ہے۔ بانڈی پورہ میں چترنار فارسٹ ٹریننگ اسکول میں سر سید ایجوکیشنل ٹرسٹ شمالی کشمیر کی جانب سے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ عظیم سماجی اصلاحکار اور صاحب بصیرت شخصیت سر سید احمد خان کے مشن کو آگے بڑھانے کے حوالے سے شروع کیے گئے مشن کی پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ رال کا مشہور پنر ڈیم کی حالت، حکومت کی عدم توجہی ڈیم کی حالت خستہ ہے اور کئی بار انتظامیہ کو ڈیم کی شان رفتہ بحال کرنے کی فریاد کی گئی، تاہم ابھی تک کوئی ٹھوس اقدام نہیں کیا گیا۔ شوپیاں میں اب بھی کئی ایسے علاقے ہیں جہاں بڑے پیمانے پر بنیادی سہولیات کا فقدان ہے۔ چرک محلہ مجھ پتھرے کیلر میں لوگ قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہاں کے لوگوں کو آج تک بجلی کی سہولت میسر نہیں ہو سکی ہے۔ جموں سری نگر قومی شاہراہ پر جاری تعمیراتی پروجیکٹ میں مقامی لوگوں کو روزگار مہیا کرانے کی مانگ۔ مزدوروں کے ساتھ ہو رہی ناانصافیوں کو لے کر ضلع رامبن میں گزشتہ 3 ماہ سے زیادہ کی مدت سے مزدور ہڑتال پر ہے، جس کا تعمیراتی کمپنی اور انتظامیہ کوئی سنجیدہ نوٹس نہیں لے رہے ہیں۔ پونچھ سٹی کے ساتھ ہی ضلع بھر میں پی ڈی ڈی کی جانب سے بجلی کے ٹرانسفارمرز کھلے میں بنا فینسنگ تاروں کے نصب کیے گئے ہیں، جس کے سبب یہ ٹرانسفارمرز لوگوں کی جانوں کا خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ سب ضلع ترال کا مین عیدگاہ خستہ حالی کا شکار ہو گیا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ نے عیدگاہ کی دیوار بندی کی، لیکن ابھی تک اس کے گیٹ نہیں لگائے گئے ہیں۔ انہوں نے انتظامیہ سے جلد اقدام اٹھانے کی مانگ کی ہے۔ پوپ فرانسس نے خواتین کی اسمگلنگ کی مذمت کی۔ فرانسس نے کہا کہ بدقسمتی سے دنیا کے مختلف خطوں میں خواتین کے وقار کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ پوپ نے کہا کہ انسانی اسمگلنگ کے خلاف دنیا بھر منگل کے روز دعا کا اہتمام کیا جائے گا۔ چینی صدر شی جن پنگ نے بیجنگ میں پاکستانی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کی۔ اس ملاقات میں چینی صدر نے عمران خان کو سی پیک میں مزید تعاون اور سرمایہ کاری کی یقین دہانی کرائی۔ چینی صدر نے کہا کہ بدلتی ہوئی دنیا میں پاکستان اور چین کے باہمی تعلقات انتہائی اہمیت کے حامل ہیں۔ چینی صدر نے مزید کہا کہ وہ انصاف اور سب کے ساتھ منصفانہ سلوک کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں اور مستقبل میں پاکستان کے ساتھ کئی دیگر امور میں بھی تعاون کے مواقع دیکھتے ہیں۔ میڈرڈ میں سینکڑوں مظاہرین نے حکومت کے ذریعے کورونا پر قابو پانے کے طریقوں کے خلاف احتجاج کیا۔ مظاہرین نے حکام کی طرف سے نافذ کی گئی پابندیوں اور اقدامات کے خلاف ریلی نکالی۔ ماسک اتارو اور آزادی کا نعرہ لگاؤ کے نعرے بلند کیے گئے۔ روس کی وزارت دفاع نے مسلح افواج کی فن لینڈ اور اسٹونیا کی سرحد سے متصل علاقے میں مشقیں کرنے کی فوٹیج جاری کی ہے۔ روسی وزارت دفاع نے کہا کہ ٹرانسپورٹ ایوییشن کے عملے نے تربیتی پروازیں کی۔ یہ مشقیں اس وقت ہوئیں جب یوکرین کی سرحد پر روسی فوجی کی تعیناتی سے جنگ کی صورتحال بنی ہوئی ہے۔ حالیہ مشقوں کے بعد مغربی ممالک کے ممکنہ حملے کے خدشات بڑھ گئے ہیں۔ روس نے یوکرین پر حملہ کرنے کے منصوبے کی تردید کی ہے۔ نیپال میں اسکول کھولنے کا مطالبہ، طلباء نے بسنت پنچمی کے تہوار کے موقع پر حکومت سے مطالبہ کیا ہے۔ نیپال میں کورونا کیسز میں اضافے کے بعد اسکول بند کیے گئے تھے۔ جوہری مذاکرات کی بحالی کی کوشش، امریکہ نے ایران پر پابندیاں نرم کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان نے بیان دیا، صرف ایران کے سول جوہری پروگرام پر پابندیاں ختم کی ہے، ایران پر عائد دیگر پابندیاں برقرار ہیں۔ ایران نے پابندیاں ختم کرنے کے امریکی اقدام کو اچھا لیکن ناکافی قرار دیا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا بیان، کاغذوں پر جو کچھ ہوتا ہے وہ اچھا ہوتا ہے لیکن کافی نہیں ہوتا۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نفتالی بینٹ کا ایران معاہدے پر رد عمل، کہا یہ معاہدہ خطے میں استحکام نہیں لائے گا۔ انہوں نے کہا کہ یہ معاہدہ جوہری پروگرام کو صرف عارضی طور پر مؤخر کرے گا۔ ارجنٹائن میں کوکین پینے سے کم از کم
23 अफराद की मौत हो गई है। दर्जनों अफराद की हालत तशवीशनाक है। हुकाम जहरीले मादे को तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि उससे ज्यादा फैलने से रोका जा सके। रॉकश के शुमाल में 32 मीटर गहरे खुश्क कुएं में फंसे हुए 5 साला बच्चे रियान की मौत की तस्दीक की गई है। रियान को इमदादी टीमों ने 5 दिन बाद गहरे खुश्क कुएं से निकाल लिया था। रियान को कुएं से निकाले जाने का मंजर मुराकशी टीवी ने बराह रास्त दिखाया। टीम इंडिया का जलवा, वेस्ट इंडीज को 6 विकेट से रौंदा। रोहित चहल का चला जादू। अहमदाबाद में खेले गए इस मैच में वेस्ट इंडीज ने जीत के लिए 177 रन का हदफ दिया था। जवाब में भारत ने 4 विकेटों के नुकसान पर मैच जीत लिया। कप्तान रोहित शर्मा ने शानदार निस्फ सेंचुरी बनाई, जबकि सूर्य कुमार यादव और दीपक हुडा ने अच्छी इनिंग्स खेली। चहल और वाशिंगटन सुंदर ने शानदार बॉलिंग का मुजाहरा किया। भारत रत्न लता मंगेशकर की अदा की गई आखिरी रसूमात। शिवाजी पार्क में सरकारी एजाज के साथ आखिरी रसूमात अदा की गई। पीएम मोदी, शाहरुख खान, सचिन तेंदुलकर समेत दीगर हस्तियां रही मौजूद। आखिरी रसूमात से पहले वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने किए लता मंगेशकर को गुलहाए अकीदत पेश। पीएम मोदी ने अहले खाना से की मुलाकात। फिल्म अदाकार शाहरुख खान ने लता मंगेशकर को पेश किए गुलहाए अकीदत। लता मंगेशकर की मैयत के पास खड़े होकर कुछ देर की दुआ। लता मंगेशकर की मौत पर पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान ने ट्वीट किया, पेश किया खराज अकीदत। लिखा, लता मंगेशकर की मौत से बड़े सगीर की हकीकी मानों में एक अजीम गुलकारा खो दिया। नेपाल के वजीर आजम ने मारूफ गुलकारा लता मंगेशकर के इंतकाल पर ताज़ियत का इजहार किया। उन्होंने ट्वीट के जरिए खराज अकीदत पेश किया। हिंदुस्तानी खिलाड़ियों ने लता मंगेशकर को पेश किया खराज। काली पट्टी बांधकर वेस्ट इंडीज के खिलाफ उतरे मैदान। भारत रत्न लता मंगेशकर के एजाज में मगरबी बंगाल में छुट्टी का ऐलान। आज निस्फ दिन की छुट्टी का ऐलान किया गया। सीएम ममता बनर्जी ने छुट्टी का ऐलान किया। लता मंगेशकर के इंतकाल पर पुरमलाल महाराष्ट्र में तातील का ऐलान। आज महाराष्ट्र में तातील का ऐलान किया गया। वज़ीर आला उद्धव ठाकरे के दफ्तर से इत्तला दी गई। साइंट आर्टिस्ट सुदर्शन पटनायक की दिलकश नक्काशी लता मंगेशकर को पेश किया खराज। उड़ीसा में वाक़े पुरी के साहिल समंदर के रेत पर लता मंगेशकर की बनाई खूबसूरत तस्वीर। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी आज शाम लोकसभा में करेंगे खिताब। सदर के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर बहस का देंगे जवाब। मरकजी वजीर सेहत मनसुख मांडविया का बयान, कहा डीसीजीआई ने भारत में स्पुतनिक लाइट को हंगामी इस्तेमाल की इजाजत दी है। पंजाब में चनी बनाए गए कांग्रेस के सीएम उम्मीदवार। लुधियाना में राहुल गांधी ने किया सीएम उम्मीदवार के नाम का ऐलान। इस मौके पर पंजाब कांग्रेस सदर नवजोत सिंह सिद्धू भी मौजूद थे। राहुल गांधी ने कहा कि असेंबली चुनाव जीतने पर चन्नी फिर बनेंगे पंजाब के सीएम। पंजाब के लोग चन्नी को दोबारा सीएम देखना चाहते हैं। चन्नी ने कांग्रेस हाईकमान का शुक्रिया अदा किया। सीएम उम्मीदवार बनाए जाने पर कांग्रेस हाईकमान का चन्नी ने शुक्रिया अदा किया। पंजाब के अवाम का भी चन्नी ने शुक्रिया अदा किया। बीजेपी का मंशूर कल नहीं हुआ जारी। अमित शाह ने कल पेश नहीं किया मंशूर। लता की ताजियत में बीजेपी का मंशूर जारी नहीं हुआ। मजबूती के साथ समाजवादी पार्टी सरकार बनाएगी। मथुरा में पूजा करने के बाद डिंपल यादव ने बयान दिया।
यूपी में तालीम याफ्ता उम्मीदवार लक्ष्मी धंगर को याद नहीं, अखिलेश यादव की स्पेलिंग लक्ष्मी धंगर की वीडियो हुई वायरल। मेरठ में मुत्तहिदा किसान मोर्चा लीडर राकेश टिकैत का बयान, बीजेपी मग़रिबी यूपी में नफरत फैला रही है, हिंदू मुस्लिम और जिन्ना के मुद्दे उछाल रही है। मग़रिबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी आज शाम पहुंचेंगी लखनऊ, 8 फरवरी को समाजवादी पार्टी दफ्तर में करेंगी प्रेस कॉन्फ्रेंस। यूपी में आज से 9वीं जमात से खुल जाएंगे स्कूल, डिग्री कॉलेज में भी कल से तालीमी सरगर्मियों का होगा आगाज, रियासत के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी दाखिला का बयान। बिहार में 50% हाजिरी के साथ खुलेंगे 8वीं तक के स्कूल, 9वीं से ऊपर के क्लासेस में 100% हाजिरी की मंजूरी, शॉपिंग मॉल और मजहबी मकामात भी खुलेंगे। एएमयू किशनगंज के मामले पर जेडीयू ने की मांग, मरकजी हुकूमत इस समत में करे काम, मरकजी हुकूमत और एएमयू की लापरवाही के सबब मसला नहीं हुआ हल। मदरसों को नए मॉडर्न एजुकेशन से जोड़ने वाली स्कीम का बजट कम, 176 करोड़ से कम करके 160 करोड़ कर दिया गया है बजट, स्कीम से जुड़े टीचर मायूसी का शिकार। एएमयू किशनगंज के मामले पर जेडीयू ने मांग की, मरकजी हुकूमत इस समत में काम करे, मरकजी हुकूमत और एएमयू की लापरवाही के सबब मसला हल नहीं हुआ। कर्नाटक के कॉलेजों में हिजाब पर पाबंदी का मामला, हैदराबाद में बुर्कापोश खवातीन ने किया हिजाब और पाबंदी के खिलाफ एहतजाज, हिजाब पहनना मुस्लिम तालिबात का दस्तूरी हक, एहतजाजी खवातीन का बयान। कर्नाटक के कॉलेज में हिजाब पर पाबंदी का मामला, कॉलेज की तालिबात का रद्द-ए-अमल, कॉलेज के जरिए हिजाब पर पाबंदी आइन के खिलाफ। मध्य प्रदेश में सूर्य नमस्कार का मामला, भोपाल एमएलए आरिफ मसूद की अर्जी पर होगी समाअत, जबलपुर हाईकोर्ट में 8 फरवरी को होगी समाअत। सूर्य नमस्कार और हुकूमत के रवैये के खिलाफ आरिफ मसूद ने अदालत में दायर की थी अर्जी, एमएलए आरिफ मसूद का बयान, हुकूमत के जरिए जो गैर जरूरी दबाव बनाया जाता है उसे बंद किया जाए। दिल्ली के ओखला इलाके में प्लेबॉय के पोस्टर से सनसनी, सेक्स रैकेट में मुस्लिम नौजवानों को शामिल करने की साजिश तो नहीं, थाने जामिया नगर में इस मामले की शिकायत की गई दर्ज। दलित तंजीमों का एहतजाजी धरना प्रोग्राम 10वें रोज भी जारी रहा, कर्नाटक के रायचूर में दलित तंजीमों का एहतजाज हो रहा है। रायचूर के डिस्ट्रिक्ट प्रिंसिपल एंड सेशन जज मल्लिकार्जुन गोड़ा के खिलाफ मुजाहरा। जयपुर प्रेस क्लब में ज्वाइंट एक्शन फोरम की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जोधपुर और कोटा में भी मुस्लिम मेयर का मुतालबा, हुकूमत पर मुसलमानों को नजरअंदाज करने का इल्जाम। अजमेर दरगाह पर पेश की गई पीएम मोदी की तरफ से चादर, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के 810वें उर्स पर पेश की गई चादर, मरकजी अक़लियती उमूर के वजीर मुख्तार अब्बास नकवी ने पेश की चादर। इस मौके पर मीडिया से बात करते हुए नकवी ने कहा, पीएम मोदी मुल्क में अमन और अमान के अलंबरदार हैं, सबका साथ सबका विकास के मंत्र के पुरअज़्म हैं पीएम मोदी। आंध्र प्रदेश के अनंतपुरम जिले के बुड़ागावी गांव में सड़क हादसा, 9 अफराद हलाक, एक शदीद तौर पर जख्मी। कार और लॉरी के बीच हुई टक्कर, पुलिस ने मुकदमा दर्ज किया, मजीद तफ्तीश जारी। कोरोना वबा के दौरान बाहमी इमदाद और इन्हिसार का जज्बा मुस्तहकम हुआ है, मुल्क इस वबा से मुत्तहिद होकर मुकाबला कर रहा है। टीकाकारी के ऐलान के बाद हम बेहतर ताउन करें जिससे हम कोरोना को मात देने की जानिब कदम बढ़ा सके। नेटवर्क 18 इस मुहिम में हर कदम पर आपके साथ रहेगा। जब तक सभी महफूज नहीं होते तब तक कोई भी महफूज नहीं होगा। इसी सोच की बुनियाद पर हमारी मुहिम संजीवनी का मकसद ये यकीनी बनाना है कि वैक्सीन पाना सभी हिंदुस्तानियों का हक है।